एड शानदार। ब्रेक के बाद आपका खैर मकदम है। कुपवाड़ा जिले के सरहदी इलाके मसिल करना और केरन में बर्फबारी की वजह से यहां सड़क राब्ते एहतियाती तौर पर बंद किए गए हैं। इसकी वजह से लोगों के रोजमर्रा के कामकाज में मुश्किलात पैदा हो रही है। इन इलाकों का राब्ता हर साल बर्फबारी की वजह से कई माह तक मुनक़ता रहता है। लोगों ने इंतजामिया से अपील की कि इन इलाकों का राब्ता बहाल किया जाए और ज्यादा बर्फबारी के बाद उनके लिए हवाई सर्विसेज का इंतजाम किया जाए। सड़क राब्ता बंद होने की वजह से सबसे ज्यादा मुश्किलात का सामना दर्द-ए-ज़ाह में मुब्तला खवातीन को करना पड़ता है। अस्पताल में बेहतरीन तिबी सहूलियात न होने की वजह से उन्हें कुपवाड़ा या श्रीनगर मुंतकिल किया जाता है। अब तक कई मरतबा ऐसी खवातीन ने रास्ते में ही दम तोड़ दिया है। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर कुपवाड़ा ने न्यूज़ 18 उर्दू के साथ बात करते हुए कहा कि फिलहाल मसिल और करना की तरफ जाने वाले सड़क राब्तों को बहाल करने की कोशिश जारी है। लोगों को इमरजेंसी के वक्त हवाई सर्विसेज भी मैसर कराई जाएगी। हर चीज वहाँ पे अवेलेबल है, तो लोगों को कोई मुश्किल कोई पैनिक होने की जरूरत नहीं है। तो हमें कोशिश रहेगी कि जल्द से जल्द जब भी कोई बर्फबारी हो तो जल्दी से जल्दी कोशिश की जाएगी रोड्स को खोलने। एक प्रपोजल है जो एयर शॉर्टेज चलाने का भी गवर्नमेंट के दर्ज में है, तो उस पर भी मुझे उम्मीद है कि जल्द से जल्द उसमें फैसला हो जाएगा कि जो एयर शॉर्टेज के अगर उस पर डिमांड आती है तो वो भी ट्रायल पे वो चलाएगी। गुरेज में आज मैकेनिकल इंजीनियरिंग महकमे ने गुरेज बख्तूर सड़क से बर्फ साफ करके उसको दोबारा खोल दिया है। वाज़ेह की यह सड़क हालिया बर्फबारी के बाद आमदोरफ्त के लिए बंद पड़ी थी। बख्तूर इलाके में हालिया दिनों के दौरान तकरीबन 1.5 फुट के करीब ताज़ा बर्फ रिकॉर्ड की गई है। मकामी लोगों ने सड़क खोलने पर महकमे का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने मुतालबा किया कि बख्तूर में भी बर्फ हटाने की मशीनरी दस्तियाब रखी जाए। जबरदस्त बर्फबारी हुई थी जिस वजह से जो दावर से बख्तूर का रोड है वो बंद हो चुका था। आज खुशी की बात है कि मेडिकल डिपार्टमेंट ने वो रोड खोल दिया दावर से बख्तूर तक। तो हम एसडीएम गुरेज से ये गुजारिश करना चाहते हैं कि वो यहाँ बख्तूर हल्का कंजल बख्तूर के लिए। सीनियर सहाफ़ी मुदस्सिर अली का आज सुबह इंतकाल हो गया। बड़गाम के सराज शरीफ में दिल का दौरा पड़ने से उनकी मौत हुई। मुदस्सिर अली ने मुख्तलिफ सहाफ़ती इदारों के लिए खिदमात अंजाम दी थी और वो काफ़ी मेहनती रिपोर्टर थे। कश्मीर में सहाफ़ी बरादरी के लिए मुदस्सिर की मौत बड़ा खसारा है। सीनियर सहाफ़ी की अचानक मौत पर मुख्तलिफ गोशों से इजहार रंजो गम किया गया। LG मनोज सिन्हा ने कहा कि मुदस्सिर अली की मौत पर उन्हें काफ़ी दुख हुआ। LG ने गमज़दा अरकान ख़ानदान से इजहार ताज़ियत किया। कश्मीरी सहाफ़ियों ने भी मरहूम के अहल खाना के साथ ताज़ियत का इजहार किया। हार और प्रॉमिसिंग जर्नलिस्ट थे और हम सब के काफ़ी करीबी दोस्त थे, तो हम सबको ये बहुत बड़ा सदमा लगा है, एक शॉक लगा है। उम्मीद करते हैं कि अल्लाह ताला उनके घर वालों को पेशेंस अता करे और यही दुआ करते हैं कि मुदस्सिर को जन्नतुल फिरदौस अता करें। मुझे लगता है कि उनके जाने से कमी तो पैदा हो ही गई है, क्योंकि वो आने वाले वक्त में अपना मुकाम हासिल करने वाले थे, क्योंकि उनमें लगन थी और ईमानदारी थी। आज ही मैंने सुना कि रात के 1 बजे वो अपने सीनियर जर्नलिस्ट के साथ किसी मौजू पे बात कर रहे थे। मुझे बहुत दुख है और अफसोस है कि वो हमको छोड़ के चले गए। बेमना श्रीनगर में लोगों को माकूल ट्रांसपोर्ट सर्विस मैसर न होने की वजह से मुश्किलात दरपेश है। उनका कहना है कि बेमना बड़गाम रोड से लालचौक के लिए सूमो सर्विस शुरू करने की ARTO से कई बार दरख्वास्त की गई, लेकिन अभी तक इस मसले पर कोई गौर नहीं किया गया है। ARTO का कहना है कि उन्होंने इस मसले को आला अफसरान के नोटिस में लाया है और जल्द ही इसे हल किया जाएगा। यहाँ सोमो सर्विस नहीं है, लोगों को JVC जाना होता है, लोगों को SMHS जाना होता है, पेशेंटों को लेके जाना होता है। तो सारे इलाके को ये प्रॉब्लम है। ये जो यहाँ बड़गाम तो श्रीनगर वाया मिरगुंड जो सोमो सर्विस नहीं है। सो मुश्किलातों का तो बहुत ही सामना करना पड़ता है, 110% मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। हम लोगों की वहाँ से बेमना बड़गाम जो भी ये रोड है, हमारे गांव जैसे सबदन है, खुमैनी चौक है, ये सब लोग या मिरगुंड वाले चाहते थे, चौधरी बाग वाले चाहते थे, ताकि इस बेमना रोड पे बड़गाम से लाल चौक तक सोमो सर्विस चलनी चाहिए। रूट पे हमारी मिनी बसें जो है बहुत सारी चल रही हैं। जैसे आप अभी इस समय कह रहे हो कि टाटा सोमो, इससे पहले भी मेरे पास जो है एक डेलीगेशन आई थी रिगार्डिंग टाटा सोमो। ये मैंने टेकअप मैटर किया हुआ है अपने हायर अथॉरिटी RTO से, क्यों हमारा जो इसमें 2 डिस्ट्रिक्ट आते हैं। इंशाल्लाह आई विल ट्राई माई बेस्ट। क्यों इसमें मुझे देखना पड़ेगा कि इसमें अगर हर एक रूट्स पे हमारी जो टाटा छोटी गाड़ियाँ चल रही हैं तो इस रूट पे क्यों नहीं है।
بی جے پی لہ نے کرگل میں اقلیتوں کے ساتھ امتیازی سلوک کا الزام لگایا ہے۔ لہ کے بی جے پی صدر نے پارٹی دفتر پر پریس کانفرنس کرتے ہوئے الزام لگایا کہ کانگریس این سی اور کرگل انتظامیہ اقلیتوں کے ساتھ امتیازی سلوک کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ زنسکار کے ایگزیکٹو کونسلر نے بدھسٹ ایسوسی ایشن کو دھمکی دی ہے۔ لہ بی جے پی صدر نے یہ بھی کہا کہ ڈی ایس ایس آر بی کی بھرتیوں میں اقلیتی طبقے کے علاقوں سے کسی بھی امیدوار کا انتخاب نہیں کیا گیا ہے۔ کانگریس پارٹی کا کاؤنسلر تنزین جگمیت اور پھنسوک ٹشی اس گروپ کو لیڈ کر رہا تھا۔ مجھے بھی لگتا ہے کہ یہ زانسکار کے ساتھ نہیں، پورے ڈسٹرکٹ کرگل کے مائنورٹیز، میں کمیونل لائن پہ نہیں بول رہا ہوں لیکن مجھے بولنا پڑ رہا ہے کہ بدھسٹ کمیونٹی کے ساتھ ناانصافی ہوا ہے، کیونکہ میں آج صبح دیکھ رہا تھا تو یہ جنرل لائن ٹیچر میں ہنسکو جو بدھسٹ گاؤں ہے وہاں سے ایک بھی نہیں ہے، بہت خربو ہے وہاں سے ایک بھی نہیں ہے، ککشو ہے وہاں سے ایک بھی نہیں ہے، پچاریک ہے وہاں سے ایک بھی نہیں ہے، اور گارکھون ہے وہاں سے ایک بھی نہیں ہے، درسک ہے وہاں سے ایک بھی نہیں ہے، وکھا ہے وہاں سے ایک بھی نہیں ہے، مولبیک ہے وہاں سے ایک بھی نہیں ہے، شرگول ہے وہاں سے ایک بھی نہیں ہے، پھوکر ہے وہاں سے ایک بھی نہیں ہے، اور اسی طرح ساپی ہے وہاں سے بھی ایک بھی ٹیچر کا سلیکشن نہیں۔ کشمیری پنڈتوں کے لیے وادی کے مختلف علاقوں میں رہائش کی سہولیات کو بہتر بنانے کے مناسب اقدام نہیں اٹھائے جا رہے ہیں۔ پلوامہ کے حال علاقے میں مائیگرنٹ پنڈت کالونی میں رہائش کوارٹرز کی حالت خستہ ہو گئی ہے۔ پیش پلوامہ سے بلال خان کی رپورٹ۔ بیوٹی اور بھاونا نامی پنڈت خاتون گزشتہ کئی برسوں سے اس چھوٹے سے کمرے میں کچن شیئر کر رہی ہیں۔ جگہ کی کمی کے باعث یہاں ایک کنبے کا گزارا جہاں کافی مشکل سے ہوتا ہے، وہاں اس رہائشی کوارٹر میں گزشتہ کئی برسوں سے 2 کشمیری پنڈت خاندان رہائش پذیر ہے۔ ضلع پلوامہ کے حال علاقے میں قائم اس مائیگرینٹ کالونی کو 10 سال قبل حکومت نے تعمیر کرایا تھا۔ یہاں پر پلوامہ اور شوپیان ضلع کے مختلف علاقوں سے تعلق رکھنے والے کشمیر سے مائیگرینٹ ہونے والے ملازمین رہائش پذیر ہیں۔ بھاونا اور بیوٹی کی طرح ہی کچھ اور بھی پنڈت کنبے ہیں جو کہ ایک ہی کوارٹر شیئر کرتے ہیں، جس سے انہیں کافی دقتوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ یہاں پہ ہمیں جو کوارٹر ایشو کیے گئے ہیں ان میں بہت پرابلم ہے۔ ایک ہی کمرے میں ایک ہی سیٹ میں 2-3 فیملیز ہے، ایڈجسٹمنٹ مشکل ہے، واش روم کامن ہے، کچن کامن ہے، کمرہ ایک ہے، پوری فیملی کو کیسے ایڈجسٹ کریں گے یہاں پہ؟ 10 سال ہو گئے ہمیں یہ سب کرتے ہوئے، ہماری ابھی تک کسی نے کوئی مانگ نہیں سنی ہوئی ہے۔ حال مائیگرینٹ کیمپ میں تعمیر کردہ رہائشی کوارٹر میں اس وقت 100 سے زیادہ کنبے مقیم ہیں۔ باہر سے یہ رہائشی کوارٹر بہتر منظر تو پیش کرتا ہے لیکن اندر ان کی حالت خستہ ہے۔ یہ کوارٹرز پلائی ووڈ مٹیریل سے تعمیر کیے گئے ہیں۔ کئی کوارٹرز میں اندرونی چھت گر گئی ہے جبکہ بعض کی دیواروں میں شگاف پڑ گئے ہیں۔ موسم سرما میں تو یہاں مقیم لوگوں کی مشکلات مزید بڑھ جاتی ہیں۔ مسائل یہ ہے کہ ہمارے کوارٹر جو ہے پچھلے سال گر گئے تھے، اندر سے جو سیلنگ ہے ان کی نیچے گر گئی۔ پھر ڈپارٹمنٹ کی نوٹس میں ہم نے اس کو لایا، کمشنر صاحب سے ہم نے پرسنلی وہ یہاں وزٹ کیا، ان کو ہم نے کہا لیکن وہ اپنا سمجھ میں نہیں آ رہا۔ اس کالونی کو ہمیشہ نیگلیکٹ کیا گیا۔ میں اپنی فیملیز کے ساتھ یہاں پہ اچھے سے رہے، ہماری فیملیاں سیف رہے، ہم سیف رہیں۔ یہاں تو یہ حالت ہے کہ ہم اندر بیٹھے ہیں، اوپر سے جو چھت کی سیلنگ نیچے آتی ہے۔ لاسٹ ایئر تو بال بچ گئے، اس بار بھی ابھی ایسا ہوا۔ تو ہم لوکل ایڈمنسٹریشن ڈی سی صاحب سے ریکویسٹ کرتے ہیں، لنگر صاحب سے، پلیز ہمیں یہاں پہ آ کے تھوڑا یہاں پہ کچھ ان کوارٹروں کا کچھ۔ اگرچہ وزیراعظم پیکج کے تحت کشمیری پنڈتوں کو سرکاری نوکریاں فراہم کرنے کے ساتھ ساتھ ان ملازمین کو بہتر رہائشی سہولیات کا منصوبہ بنایا گیا، تاہم حال مائیگرینٹ کیمپ میں آج بھی ان ملازمین کے لیے مناسب سہولیات دستیاب نہیں ہے۔ نیوز 18 اردو کے لیے پلوامہ سے بلال خان کی رپورٹ۔ ناظرین، بلیٹن میں وقت ہو گیا ایک چھوٹے سے بریک کا۔ بریک کے بعد اسٹیٹ الیکشن کمشنر سے خاص بات چیت کے علاوہ ڈی ڈی سی انتخابات کے حوالے سے تیز ہوئی سیاسی بیان بازی پر خاص خبریں ہوں گی۔ ایک چھوٹا سا بریک۔